वेलकम बैक खवातीन ज़ात। अब एक ऐसे टॉपिक के हवाले से बात करेंगे जो कि आहिस्ता आहिस्ता अब सोशल मीडिया से होते हुए लोगों की ऐप्स की जीनत बन चुका है और हर शख्स को 2 घंटे इंतजार करना पड़ता है। सारिफिन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने ब्रांचलेस बैंकिंग अकाउंट्स जैसे कि ईजी पैसा है, फिर जैज़ कैश है, नया पे है, इसमें कूलिंग पीरियड पर अमल दरामद यकीनी बनाने की हिदायत जारी की है। कूलिंग पीरियड से मुराद 2 घंटे का वक्फा है जिसके दौरान सारिफ अपनी रकम को इस्तेमाल नहीं कर सकता, ताकि अगर कोई मुश्तबा या फिर गलत ट्रांजैक्शंस हों तो वो फौरी तौर पर बैंक या मुतल्लिका इदारे को इत्तला दे सके। स्टेट बैंक पाकिस्तान ने यह निज़ाम अप्रैल 2023 में एक सर्कुलर के जरिए मुतारिफ करवाया था, जिसका बुनियादी मकसद सारिफिन के माली तहफ़्फ़ुज़ को मजबूत बनाना था। इस कूलिंग पीरियड से लाखों सारिफिन मुश्किलात का शिकार भी हैं, लेकिन इसके हवाले से सोचो विचार भी कर रहे हैं कि है क्या, और इसी पे बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं सैफुर रहमान साहब, वाइस प्रेसिडेंट है जैज़ कैश के। सो मच फॉर जॉइनिंग अस। इससे पहले कि हम जैज़ कैश के हवाले से बात करें, मैं चाहता हूं कि हम इस कूलिंग पीरियड के हवाले से बात करें। बहुत सारे लोग इसको अच्छा समझ रहे हैं, बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि लेट्स सपोज मैंने और आपने एक ट्रांजेक्शन किया और वी आर इन समवेयर इन द सुपर मार्केट जहाँ पे जैज़ कैश चल रहा है, इजी पैसा चल रहा है, और आपने मुझे पेमेंट भेज दी है और मैं उसको आगे ट्रांसफ़र नहीं कर सकता हूँ ड्यू टू दिस कूलिंग पीरियड। सो इसको किस तरह से आप पूरे इस नए निज़ाम को समअप करेंगे? थैंक यू फॉर हैविंग मी। और बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है इस पर आप बात कर रहे हैं। सिर्फ सार्फिन की क्लैरिटी के लिए और ऑडियंस की क्लैरिटी के लिए बताना चाहूँगा कि ये कोई चेंज अभी रिसेंटली हमने इम्प्लीमेंट नहीं की। स्टेट बैंक ने बैक इन अक्टूबर 2023 में ये गाइडलाइंस सारे बैंक्स के लिए इशू की थी और एक टाइमलाइन भी बैंक्स को प्रोवाइड की गई। जैज़ कैश एज अ रिस्पॉन्सिबल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन हमने भी वो टाइमलाइन कंप्लाई की और बैक इन नवंबर 2024 ये इम्प्लीमेंट हुई। अब ये रिक्वायरमेंट कहती है, इट्स इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड। इस कूलिंग ऑफ पीरियड के 2 एलिमेंट्स हैं। एक एलिमेंट है जब आप कोई नया अकाउंट ओपन कर रहे हैं या आपने हैंडसेट चेंज किया है या आप अपने कोई बेसिक क्रेडेंशियल्स हैं जैसे ईमेल एड्रेस है या फ़ोन नंबर है, वो अगर आप चेंज कर रहे हैं तो उस पर एक कूलिंग ऑफ पीरियड 2 आवर्स का इम्प्लीमेंटेड है। नॉट फॉर नॉर्मल अकाउंट्स बट फॉर न्यू अकाउंट्स या चेंज इन क्रेडेंशियल्स जब होते हैं। और उसमें भी ऐसा है कि अगर आपको फंड्स लेट्स से कोई भेज रहा है तो आपको फंड्स रिसीव हो जाएंगे, सिर्फ उनका यूजेज 2 आवर्स के लिए सार्फिन की सहूलत के लिए। क्योंकि आपने रिसेंटली देखा होगा, मुझे आपको अक्सर और जो हमारे सार्फिन सुन रहे हैं उनको अक्सर फ्रॉड रिलेटेड कॉल्स आती हैं, स्कैम्स की कॉल्स आती हैं जिसमें आपका एमपिन कॉम्प्रोमाइज़ हो जाता है। और हम अपने प्लेटफॉर्म से बार बार अपने कस्टमर्स को यही मैसेज देते हैं कि कभी भी अपनी एमपिन या जो बेसिक लेवल इंफॉर्मेशन है वो ना भेजें। लेकिन कुछ सिचुएशंस में स्कैमर्स ऐसी कॉल्स करते हैं जिसकी बेसिस पे आपके क्रेडेंशियल्स कॉम्प्रोमाइज़ हो जाते हैं। तो उस सिचुएशन को डील करने को, स्पेशली वो नए अकाउंट ओपनिंग या जैसे मैंने एक्सप्लेन किया हैंडसेट चेंज होते हुए हमने ऑब्जर्व किया है कि वो ज़्यादा फ्रॉड केसेस होते हैं। तो उसको रोकने के लिए स्टेट बैंक ने ये गाइडलाइंस इशू की, सर्कुलर 4 की गाइडलाइंस थी जिसको सारी बैंकिंग इंडस्ट्री ने अडॉप्ट किया है। तो अब आप ज़रूरी नहीं है कि ब्रांचलेस बैंकिंग ऐप्स यूज़ कर रहे हैं, बल्कि आप जितनी भी डिजिटल ऐप्स हैं मार्केट में अगर वो भी यूज़ कर रहे हैं तो हर जगह पे आपको 2 आवर्स कूलिंग ऑफ पीरियड देखने को मिलेगा। एक जो इसकी सेकंड रिक्वायरमेंट है वो स्पेसिफिकली ब्रांचलेस बैंकिंग प्लेयर्स के लिए है और उसमें बैंक्स को ये गाइडलाइंस हैं कि आप अपने कस्टमर्स को बाइफरकेट करें इनटू ट्रस्टेड अकाउंट्स एंड नॉन ट्रस्टेड अकाउंट्स। अब एक कस्टमर जो कि हमारे साथ पिछले 2-3 साल से चल रहा है और उसका डेटा हमारे पास है, सो वी जनरली मार्क हिम ट्रस्टेड अकाउंट कस्टमर और उस के ऊपर ये चेंज इम्प्लीमेंट नहीं होती। हाउएवर जो नॉन ट्रस्टेड कस्टमर्स हैं, स्पेशली जो नए कस्टमर्स हैं, उन्हें हम बार बार यही मैसेज देते हैं कि आप L0 से अपना अकाउंट L1 करवा लें और उसका प्रोसेस बहुत ही आसान है। आप आइदर अपनी ऐप के थ्रू अपना बायोमेट्रिक कर सकते हैं या हमारे एजेंट पॉइंट्स हैं। ओवरऑल पाकिस्तान में 3 लाख से ज़्यादा जैज़ कैश के एजेंट टच पॉइंट्स हैं जहाँ पे BVS डिवाइसेस अवेलेबल हैं। वहाँ जाके आप अपना अकाउंट L0 से L1 कर सकते हैं ताकि आप जैज़ कैश की सर्विसेज को एंजॉय कर सकें विदाउट एनी डिलेस। अच्छा, इसमें साहब में जो सबसे बड़ा एक कंसर्न था कि आपकी अमाउंट तो रिफ्लेक्ट हो जाती है ना, उसमें तो कोई इशू नहीं है। लेट्स सपोज मैं आपको पैसे भेज रहा हूँ तो वो तो रिफ्लेक्ट हो जाएंगे ऑन टाइम, बिल्कुल उसी सेकंड में। बिल्कुल। सो अब आगे बढ़ते मुझे ये बताइए कि लेट्स सपोज मैंने और आपने एक ट्रांजैक्शन करनी थी और मैंने आपकी जगह किसी और को ट्रांजैक्शन कर दी। अब मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से, एक कस्टमर के पॉइंट ऑफ व्यू से इतनी इंपॉर्टेंट क्यों है कि अब वो जो 2 घंटे का पीरियड है उसमें अब मैंने उसको रिवर्स बैक करवाना है। सो उसमें जैज़ कैश का प्रोसेस क्या है? डिफरेंट ऐप्स का भी शायद यही प्रोसेस होगा कि किस तरह से आप उसको रीइंबर्स करवा सकते हैं या वापस ला सकते हैं। देखिए, सो
جیز کیش پلیٹ فارم میں ہماری ہمیشہ یہی کوشش ہوتی ہے کہ ہم صارفین کو زیادہ سے زیادہ کنوینئنس پرووائڈ کریں. ڈیجیٹل پلیئرز یا ڈیجیٹل بینکنگ جو ہے اٹ ہیز ریئلی ٹرانسفارمڈ بینکنگ ان پاکستان, اور جتنی بھی ٹرانزیکشنز ہیں وہ انسٹنٹ ہی ہوتی ہیں. آپ نے اکثر آبزرو کیا ہوگا جب پیسے بھیجتے ہیں تو وہ ود ان سیکنڈ ہو جاتے ہیں, لیکن دیکھیں ہمیں کنوینئنس کے ساتھ ساتھ سیکورٹی کو بھی ایک امپورٹنٹ ایلیمنٹ ہے اور اس کو ایڈریس کرنا ہے. اور اسٹیٹ بینک کے ساتھ مل کے ہم نے کسٹمرس کا بیہیویئر دیکھا ہے, اسپیشلی جو نئے اکاؤنٹس ہیں یا جب نئے ہینڈ سیٹس آپ اپنا ہینڈ سیٹ چینج کرتے ہیں تو اس سچویشن میں جیسے میں نے ایکسپلین کیا کہ آپ کی ایم پن کمپرومائز ہو جاتی ہے, اس صورت میں کسٹمرز اپنے جو ان کی سیونگز ہوتی ہیں, جن کے پیسے ہوتے ہیں, اس سے اکثر وہ ہاتھ دھو بیٹھتے ہیں. تو اس کو ایڈریس کرنے کے لیے ایک 2 گھنٹے کا چیک ہے جو کہ ساری بینکنگ انڈسٹری نے ڈالا ہے. آئی تھنک اگر اس طرح کی کوئی سچویشن ہوگی تو میری ایڈوائس یہی ہوگی کہ آپ 2 گھنٹے ویٹ کر لیں, تاکہ جب وہ کولنگ آف پیریڈ ختم ہو جائے تو اس کے بعد یو ول بی ایبل ٹو پرفارم دیٹ ٹرانزیکشن. اگر آپ پہ وہ کولنگ آف پیریڈ اپلائی ہوتا ہے, جیسے میں نے کہا میجورٹی آف کیسز میں نہیں ہوتا, یہ صرف اسپیسیفک سچویشنز ہیں جن میں ایک کسٹمر پہ کولنگ آف پیریڈ اپلائی ہوتا ہے. کہ ایک شخص نے کسی سے ٹرانزیکشن کروا لی ہے, اس کو زد و کوب کر کے کائنڈ آف کہ اسے مارکیٹ میں کیا, اس کو ریورسل کیا جا سکتا ہے بالکل. سو 2 گھنٹے کے کولنگ پیریڈ بالکل دیکھیں, سو یہ 2 گھنٹے کا کولنگ آف پیریڈ اسی لیے ہے کہ آپ ہماری ہیلپ لائن پہ ریچ آؤٹ کر کے یہ انسٹنس رپورٹ کر سکتے ہیں کہ اس طرح کے انسٹنس میں میرے سے فنڈس ٹرانسفر موومنٹ ہو گئی ہے, اور اس کولنگ آف پیریڈ کی بیسس پہ ہم اپنے کسٹمرز کے اکاؤنٹ کو پروٹیکٹ کر رہے ہیں, ان کے بیلنسز کو پروٹیکٹ کر رہے ہیں, تاکہ جیسے ہی کیس رپورٹ ہوتا ہے تو ہم اکاؤنٹ بلاک کر دیتے ہیں جو بھی سسپیشس اکاؤنٹ ہوتا ہے, اور جو اس کا کسٹمر امپیکٹ ہوا ہوتا ہے وہ سیو ہو جاتا ہے اپنے پیسے لوز کرنے سے. اچھا, ایک پرابلم یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ لیٹ سپوز میں نے سیف صاحب کو پیسے بھیجے آن ٹائم, ہماری ڈیل شیل سب کچھ ڈن ہو گیا, اور میں جب گھر پہنچا تو میں نے پیچھے کال کر دی کہ مجھے جو یہ فراڈولنٹ ٹرانزیکشن ہوئی ہے میں اس کو ریورسل کرواتا ہوں, تو اس کا چیک کس طرح کریں گے؟ جی سو اس کے بھی ایک پراپر پروسیس ہمارے کال سینٹر پہ کسٹمر ایکسپیرینس سائٹ پہ ایگزسٹ کرتا ہے. آپ ہمارے کال سینٹر پہ چاہے آپ افیکٹی ہیں کسی بھی صورت میں, چاہے سینڈنگ اینڈ پہ یا ریسیونگ اینڈ پہ, آپ یہ رپورٹ کر سکتے ہیں, اور اس کے کچھ بیسک کوشچنز ہوتے ہیں ہماری ٹیم آپ سے پوچھتی ہے. If you are able to answer those, آپ as a trusted customer یا as a non-trusted customer, you are secured in that way. ٹھیک ہو گیا. اب صاحب بھائی تھوڑا سا آگے بڑھتے ہیں, جس طرح ہم انیشلی آف دی ریکارڈ بات کر رہے تھے جیز کیش کے حوالے سے. جیز کیش کی مجھے بتائیے گا کہ کس طرح سے ڈیجیٹل بینکنگ میں یہ عوام کے لیے یا پھر پبلک کے لیے یا اپنے یوزرز کے لیے زیادہ سے زیادہ سہولتیں اور نئی سے نئی جہت لانے کی کوشش کر رہے ہیں. اچھا, ایک اور بڑا امپورٹنٹ سوال آپ نے کیا جو کہ میرے دل کے بھی بڑا قریب ہے, اور جیز کیش کا کور جو مشن ہے وہ فائنینشیل انکلوژن کا ہی ہے. اگر آپ پاکستان میں بینکنگ دیکھیں تو لاسٹ 1 ڈیکیڈ میں 10 سالوں میں بینکنگ بہت زیادہ ایوالو ہوئی ہے, بہت زیادہ ڈیجیٹل ہوئی ہے. آج سے 10 سال پہلے اگر آپ ایک ہاؤس ہولڈ وائف ہیں یا آپ کالج یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹ ہیں, آپ کا اکاؤنٹ اوپن کرنا واز کوائٹ اے چیلنج. اور اب ساری بینکنگ انڈسٹری نے انکلوڈنگ جیز کیش ہیز میڈ اے لاٹ آف ایفرٹ ٹو میک دا پروسیس ویری سیملیس, اور بہت زیادہ کنوینئنس ایڈ کیے کہ اپنے گھر کے کمفرٹ سے آپ اپنا نہ صرف بینک اکاؤنٹ اوپن کر سکتے ہیں بلکہ ہر طرح کی فائنینشیل سروسز جو آپ کو پہلے نہیں اویلیبل تھیں ڈیجیٹل پلیٹ فارمس پہ, اب وہ اویلیبل ہیں. جیسے اگر آپ ایک کریانہ شاپ چلا رہے ہیں, آپ کو فائنینسنگ کی نیڈز ہوتی ہیں. جنرلی بینکنگ پاکستان میں بھی اور ہمارے جیسی مارکیٹس میں اگر آپ کو لون چاہیے تو اٹ ریکوائرز اے لاٹ آف ڈاکومنٹیشن. جیز کیش ایسے ڈیجیٹل پلیٹ فارمس کے تھرو اگر آپ 6 مہینے سال تک یہ پلیٹ فارم یوز کر رہے ہیں تو آپ کریڈٹ ہسٹری بلڈ کر رہے ہیں, اور اس کریڈٹ ہسٹری کی بیسس پہ ہم آپ کو آپ کی وقت کے حساب سے لون پرووائڈ کرتے ہیں, جو کہ آپ ایک سرٹن ٹرمز اینڈ کنڈیشنز کے حساب سے اس کو ری پے کرتے ہیں. بٹ دا ہول پروسیس از ویری سیملیس. 5 یا 6 کلکس پہ آپ ایک لون اویل کر سکتے ہیں. آپ کی جو ضرورت ہے, جو پروڈکٹیو کاموں کے لیے آپ نے اسے یوز کرنا ہے, وہ اسے آپ یوٹیلائز کریں اور واپس کر کے اپنی فردر کریڈٹ ہسٹری کو انہانس کریں. اسی طرح انشورنس ایک پروڈکٹ ہے جس کو ہم نے اب اپنے پلیٹ فارم پہ آفر کرنا شروع کر دیا جیز کیش پہ. لیٹس سے آپ اسلام آباد سے لاہور کی ایک جرنی کر رہے ہیں, تو آپ نے ایم ٹیک کے تھرو ایک پیمنٹ کی ہے, آپ کو فوراً ہی پرومپٹ آ جائے گا کہ کیا آپ اسلام آباد سے لاہور کی جرنی جو ہے وہ انشور کرنا چاہیں گے یا نہیں کرنا چاہیں گے اگینسٹ اے ویری نامنل اماؤنٹ. 140 روپے کے ٹکٹ سائز پہ آپ اپنی ساری جرنی انشور کر سکتے ہیں. مطلب کہ اس میں پھر آپ کو سیفٹی بھی ہو جائے گی, اور وہ جیز کیش کی طرف سے ہوگی. سر تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. خواتین حضرات, سیف الرحمان صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے جو ڈیجیٹل بینکنگ کے حوالے سے اسپیشلی جو ایک کولنگ پیریڈ ہے جس کو ابھی تک امپلیمنٹ نہیں کیا گیا تھا بینکنگ سیکٹر میں, اور اسپیشلی ڈیجیٹل بینکنگ سیکٹر میں اس کو امپلیمنٹیشن کی گئی ہے, اس کے حوالے سے ہم آپ کو آگاہ کر رہے تھے. سیف صاحب ایک بار پھر آپ کا شکریہ. یہاں پہ وقت ہوا چاہتا ہے ایک شارٹ سی کمرشل بریک کا. بریک لیتے ہیں, واپس آتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے گا.